किस के आगाज में गमगीन को सर कलम के लिए लेके आया जाता है। तो सलाउद्दीन इतने में सिपाहियों का सर कलम करने के लिए गमगीन का हुक्म करता है। तो गमगीन को आगे सर नीचे रखा जाता है। तो गमगीन कहता है सलाउद्दीन को, अगर आप में ज़रा भी मर्दानगी होगी तो आप मुझे खुद कत्ल करोगे। फिर सिपाही तलवार निकाल कर सलाउद्दीन को देता है। सलाउद्दीन तलवार गमगीन के गर्दन पे रखता है और कहता है, आपने बहुत से मुसलमानों का, मासूम मुसलमानों का खून बहाया है और बहुत से मजालिम गोपरू पे उठाए हैं, तो गोपरू आपको कत्ल करेगा। फिर तलवार सलाउद्दीन गोपरू को देता है, जो कि गोपरू फिर तलवार ऊपर बुलंद करता है और चीखकर जैसे वार करने लगता है। तो अलबेज आता है, मेरे सुल्तान रुक जाओ मेरे सुल्तान। तो सारे परेशानी से रुक जाते हैं और गोकबरू भी ऊपर तलवार करके खड़ा हो जाता है। सलाउद्दीन गुस्से से कहता है, क्या ये मत कहना कि सुल्तान इस्माइल को कुछ हुआ है। तो इतने में अलबेज कहता है, मेरे सुल्तान सुल्तान इस्माइल अगवा हो गया है। करातेगिन गुस्से में कहता है, किसने अगवा किया। अलबेज कहता है, मैं आपकी तरफ देख नहीं सकता, मुझे ज़मीन निकल जाए। करातेगिन बहुत ही गुस्से में कहता है, किसने उठाया है सुल्तान इस्माइल को। सलाउद्दीन भी गुस्से में देख रहा होता है। गमगीन नीचे सर करके बहुत ही खुश हो रहा होता है। दूसरी तरफ मंजर दिखाया जाता है, शहजादा बारबिन शहजादी सबीना दोनों जा रहे होते हैं। आगे चल मुकदमी कहते हैं। तो शहजादा कहता है कि बहुत मैं खुश हूँ, काफ़ी दिनों बाद बाहर आए हैं, बड़ा लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा हूँ। शहज़ादी कहती है, जी बिल्कुल, मैं भी बहुत खुश हूँ आपके साथ और आपके साथ वक्त बिता रही हूँ। तो बारबिन कहता है, आज कुछ के बाहर घोड़े सवारी करेंगे, बहुत टाइम हो गया नहीं किया। तो इतने में सिपाही को बुलाता है। सिपाही को कहता है, सवारी तैयार करो, हमें बाहर जाना है। तो लाट गाय को भी दिखाया जाता है, छुप कर देख रहा होता है। तो जैसे ही आगे चल रहे होते हैं शहज़ादा बारबिन और शहज़ादी, तो लाट गाय देख कर छुप कर उनको कहता है, मैं हार गया, मैं कुछ छोड़ कर जा रहा हूँ। दूसरी तरफ दिखाया जाता है करातेगिन अलबेज से पूछता है, कौन थे। तो इतने में सलाउद्दीन को अलबेज एक चिट्ठी देता है, जो कि कहता है, कौन तस मिला उनसे मिली है, काराजन के सिपाही थे बहुत तादाद में, जो कि हम उनसे नहीं लड़ सके। फिर सलाउद्दीन को एक चिट्ठी देता है अलबेज। सलाउद्दीन वो चिट्ठी अलबेज से लेता है। जैसे ही अलबेज से लेता है, उस चिट्ठी में लिखा होता है, सलाउद्दीन आप शाम के तख्त पे तो बैठ सके, लेकिन आपकी इतनी हिम्मत नहीं कि मुझसे किला छीन सको। भाई फादर सुल्तान इस्माइल मेरे पास है, आप गमगीन को मेरे हवाले कर दो भाई फादर। मैं सुल्तान तब तक मेरी हिरासत में है और आप शेटलॉन का आपका कह दिया, आप उससे जो भी कर, अगर सजाए मौत दोगे फिर मेरा एहसान आप पर होगा। ये सुनकर सलाउद्दीन बहुत गुस्से में होता है और गमगीन बहुत ही खुश होता है। ये चिट्ठी सलाउद्दीन पढ़कर करातेगिन को देखता है। करातेगिन जैसे चिट्ठी सलाउद्दीन से लेता है, जैसे करातेगिन पढ़ता है तो कहता है, कौन तस्मीला, ये हमने इससे अच्छा सलूक किया, इसकी जान बचाई, और ये गद्दार हमारे साथ क्या कर रही है। सलाउद्दीन कहता है कि उसने एक जहर फैलाया, एक मौके की तलाश थी, जो आपने मौका दिया और शाम को दूध पिलाया। ये देख लो। करातेगिन गुस्से में चुप और गमगीन खुश हो रहा होता है। तो दूसरी तरफ मंजर दिखाया जाता है, जंगल में शहजादा बारबिन और शहजादी समना घोड़े सवारी कर रहे होते हैं, आगे चल रहे होते हैं और बातें करते हैं। तो शहजादा बारबिन को कहती है, मुझे आपका बहुत ही अच्छा लगा यार, फैसला अच्छा लगा, आपने शादी मौखर करके बहुत अच्छा किया, शुक्रिया। और आपने लाड गाय का जो बर्ताव किया वो भी आपका अच्छा था जी। हाँ, लेकिन मुझे अब फिक्र है बेलियन और विलियम की।
تو شہزادی کہتی ہے وہ بے گناہ ہے، تو ولیم کہتا ہے کہ سارے ثبوت گواہ ان کی طرف تھے، تو شہزادی سبلا کہتی ہے وہ بے گناہ ہیں، تو شہزادہ باربن کہتا ہے میں کچھ جا کر پھر اس معاملے کو دکھوں گا اور نپٹاؤں گا۔ شہزادی بہت ہی خوش ہو جاتی ہے۔ پھر شہزادہ کہتا ہے کہ میرا بابا کا گھوڑا لے کے آؤ، جو کہ سپاہی لے کے آتا ہے، شہنشاہ امرک کا گھوڑا۔ تو شہزادی اس سے کہتی ہے یہ فساد درست نہیں ہے میرے خیال سے۔ تو شہزادہ باربن کہتا ہے نہیں، میرے باپا بھی اس گھوڑے کو ایسے ہی کرتے تھے۔ پھر شہزادہ باربن کے قریب گھوڑا لے کے آتے ہیں، شہزادہ باربن بہت خوش ہوتا ہے، اس کے اوپر چڑھتا ہے اور دیکھتے ہیں چہل قدمی کرتا ہے، گھوڑے سوار کرتا ہے اوپر۔ تو شہزادی سبلنا سپاہیوں کو حکم کرتی ہے شہزادے کے پیچھے جاؤ، تو سپاہی سارے شہزادے کے پیچھے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو اتنے میں دوسری طرف منظر دکھایا جاتا ہے کہ پرو کہتا ہے صلاح الدین کو اب اس کا کیا کرنا ہے۔ صلاح الدین سر قلم روک دیتا ہے، تو اتنے میں غمگین کہتا ہے میرا سر قلم کرو، تو گوبھرو اس کا پاؤں رکھ کر کرتا ہے، اور گوبھرو بہت ہی غصے میں ہوتا ہے، سارے کہتے ہیں رک جاؤ۔ سلطان صلاح الدین کہتا ہے میرا حکم ہے آپ تلوار نیچے کرو، لیکن گوبھرو غصے کے قابو نہیں پاتا۔ لیکن صلاح الدین پھر چیختے کہتا ہے گوبھرو تلوار نیچے کرو۔ گوبھرو کہتا ہے نہیں، یہ قاتل ہے، میں اسے نہیں چھوڑوں گا، میں اسے حساب لوں گا۔ پھر بورو آ جاتا ہے میرے بھائی سلطان کا حکم ہے آپ چھوڑ دو۔ تو گوبھرو بہت ہی غصے میں ہوتا ہے اور غمگین کو کہتا ہے کہ میں اس دھوکے باز کو نہیں چھوڑوں گا۔ صلاح الدین کہتا ہے کہ چھوڑ دو، ہمیں سلطان نور الدین دھنکی کی امانت بہت عزیز ہے، جان سے بھی زیادہ۔ گوبھرو غصے میں کنٹرول نہ کر پایا اور غمگین کا بازو کاٹ دیا وار کر کے، اور غمگین بہت ہی درد میں چیخ رہا ہوتا ہے۔ تو صلاح الدین کہتا ہے گوبھرو میرے حکم کی نافرمانی کی، رک جاؤ۔ گوبھرو کہتا ہے میں اس کو ہر درد دوں گا، یہ مجھے یاد کرے گا ہر نشانی کے طور پہ۔ صلاح الدین کہتا ہے ابھی تم نے میری نافرمانی کی ہے، رک جاؤ۔ تو اتنے میں صلاح الدین کہتا ہے کہ اس غدار کو یہاں سے لے کے جاؤ۔ تو سپاہی غمگین کو لے کے جا رہے ہوتے ہیں، تو دوسری طرف دکھایا جاتا ہے بیلین کونت میلہ کو کہتا ہے کہ آپ بچے کو ڈھال کے طور پہ نہ استعمال کرو۔ تو کونتس میلہ کہتی ہے مجھے صلاح الدین سے پرانا حساب چکانا ہے۔ تو پھر دوسری طرف منظر دکھایا جاتا ہے صلاح الدین شیٹلون کے پاس آتا ہے، تو شیٹلون کو کہتا ہے کہ کونتس میلہ نے کہا ہے آپ کا سر قلم کیا جائے، اس سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہ بات سن کر شیٹلون بہت ہی غصے میں اور حیران ہو جاتا ہے۔ ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، بیل آئیکن بٹن کو کلک کرو تاکہ میری اگلی ایپیسوڈ آپ تک پہنچ سکے، اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کرنا۔ اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ فرینڈ۔